गौर साहब, आज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी धुआंधार इसी सिलसिले में हुई और चीफ जस्टिस साहबान और दीगर मोहतरम जज साहबान ने की। उस पर मुस्लिम लीग नून बहुत चीहो पुकार कर रही है। जज साहब ने फरमाया कि इतनी उजलत में केस किया गया, हक़ दफा भी नहीं दिया गया। मादी में कुछ जज साहबान कहते रहे नवाज शरीफ की ज़िंदगी की गारंटी दो, कुछ कहते रहे कि 500 रुपए के स्टाम्प पर एक मुजरम को पाकिस्तान से बाहर भेज दो। अभी जैसे शाह हावर साहब कह रहे हैं कि उन्होंने FIA ने भी रिक्वेस्ट की है, इसका मतलब है 170 मुकदमात है। बादियुल नज़र में ऐसे लग रहा है हुकूमत तो चाहती है कि उन्हें 5-7 साल के लिए अंदर रखा जाए। आप इस पर क्या कहते हैं? थैंक यू भट्टी साहब। बेसिकली जो लीडरान ने स्टेटमेंट दी है वो तो सोए हुए जागे हैं, और बड़ा नामुनासिब है कि ऑल ऑफ अ सडन आप कहें और चीफ जस्टिस पे आप ये रिमार्क्स दे दें, और स्पेशली ऐसे रिमार्क्स आप दे दें कि आपने फैक्चुअली अपने आप को असरटेन नहीं किया कि जज साहिबान ने ऑब्जर्वेशन किस तनाजुर में दी थी। बेसिकली आज जो सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग हुई भट्टी साहब, उसमें तो जो ट्रायल कोर्ट की जजमेंट है उसको ना हमने रीड किया, ना सुप्रीम कोर्ट ने उस पर कोई भी एक लफ्ज उसके बारे में कुछ नहीं कहा। जो गुजारिशात हमने करनी थी वो यही कि एक ऑर्डर हुआ था, वो सुप्रीम कोर्ट ने यहिया अफरीदी साहब और मुसरत हिलाली साहिबा ने किया था, और वो बाय कंसेंट था। इलेक्शन कमीशन और हमारे कंसेंट से ये हुआ था कि ये मैटर अगर हाई कोर्ट के पास वापस जाता है तो सबसे पहले ज्यूरिसडिक्शन के मुताबिक इस पे फैसला होगा और उसके बाद ट्रायल फर्दर प्रोसीड होगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर के मुताबिक पूछा कि जब हमने आपको रिमांड कर दिया था तो फिर क्या हुआ। हमने अदालत को कहा कि चूंकि सुप्रीम हाई कोर्ट ने सुना, हाई कोर्ट ने नीचे ट्रायल कोर्ट को भेजा, और ट्रायल कोर्ट के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले इलेक्शन कमीशन के वकील से पूछा कि क्या ऐसा है कि ये ट्रायल को हमने भेजा था कि ज्यूरिसडिक्शन डिसाइड करे। और भट्टी साहब, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर होता है। अगर एक केस है वो लिमिटेशन टाइम बार्ड है तो हम कहते हैं दूसरी पार्टी का वेस्टेड राइट है, आप प्रोसीड नहीं कर सकते। उसका मतलब ये होता है कि आपका केस बनता है लेकिन अब वो इन्फोर्सेबल नहीं रहा। जहाँ तक ज्यूरिसडिक्शन का ताल्लुक है तो अदालत अज्यूम नहीं कर सकती कि आपको चार्ज करे या प्रोसीड करे अनलेस अनटिल इस बात का फैसला हो कि मेरे पास इस जुर्म का इख्तियारी समाअत मौजूद है। अगर मुझे कोई लेके जाता है टेररिज्म कोर्ट में तो मैं कह सकता हूँ मुझे टेररिज्म कोर्ट क्यों लेके आए, मुझे आप सेशन के कोर्ट में ले जाए या मुझे मिलिट्री कोर्ट्स क्यों लेके आए। तो मैं जुर्म का इकरार नहीं करता, मैं उस ज्यूरिसडिक्शन को अपोज करता हूँ। तो अदालत ने पूछा सुप्रीम कोर्ट ने कि क्या ये इस पे फैसला हो गया था। वकील जो इलेक्शन कमीशन का है उन्होंने कहा कि सर ट्रायल कोर्ट ने फैसला बहाल रखा अपना जो 8 जुलाई का था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा वो कैसे बहाल कर सकता था, 8 जुलाई का ऑर्डर हाई कोर्ट ने खुद सेटिसाइड कर दिया था। तो उन्होंने कहा था जब अदालत ने अपने दायरे इख्तियार का फैसला पहले नहीं किया तो वो फर्दर कैसे प्रोसीड कर सकता था। तो ये तो जो ऑब्जर्वेशन लीडर देते हैं या जो ट्रायल के बारे में उन्होंने कहा जी ये ऑब्जर्वेशन नहीं देने चाहिए, बिल्कुल ऑफ द रिकॉर्ड है, इन्होंने देखा नहीं था, शायद वो मौजूद नहीं थे और अपने आप को खुद मिसलीड करते। जहां तक भट्टी साहब इस बात का ताल्लुक है तो आपको बिल्कुल मालूम है 180 केसेज, 180 केसेज में खान साहब 350 मरतबा अदालतों में पेश हुए और हर मरतबा हम अदालत जा चुके हैं। अब ये कहते हैं हम आपको अरेस्ट करते हैं। मैं आपको एक आईनी नुक्ता बताता हूँ, आईन के मुताबिक किसी बंदे को आप अरेस्ट नहीं कर सकते ता वक्त ये कि आपने उसको बताया हो कि यू आर अंडर अरेस्ट। खान साहब के साथ आज भी मीटिंग हुई है, खान साहब ने नहीं कहा कि इन्होंने किसी भी तरीके से मुझे कम्युनिकेट किया कि यू आर अंडर अरेस्ट। तो अगर आपने आज तक अंडर अरेस्ट नहीं किया, आज हम इस मुकाम पे पहुंचे तो आप अभी करते हैं, तो इससे मलपीटे शो हो रहा है कि ये किस तरीके से लेके जाते। और जब हम अदालतों में खुद जा रहे थे, अदालतों से हम रिलीफ मांग रहे थे और हर जगह गए हुए हैं और हमने एक मरतबे भी दरख्वास्त नहीं दी कि हमें छुट्टी दे, आज मैं बीमार हूँ, अभी कुछ और है, एक्सेप्ट उस वक्त के जब खान साहब हॉस्पिटल में मौजूद थे। और जब मैं अदालत जाना चाहता हूँ लेकिन मैं अपनी एक कन्विक्शन की आड़ में मैं अदालत जा नहीं सकता क्योंकि मेरी मजबूरी है। हमने अदालत से रिक्वेस्ट की कि आप अगर हमारी एप्लीकेशन ये होल्ड करते हैं कि चूंकि वो मेरे सामने पेश नहीं हुआ तो इसलिए मैं इसको डिसमिस करता हूँ, आप मेहरबानी फरमा लें, इसमें आप मुझे प्रोड्यूस करवा लें। तो अदालत ने वो किया नहीं है नीचे ट्रायल कोर्टों में। तो हमारी सुप्रीम कोर्ट से भी कल यही इस्तदा होगी, अगर हाई कोर्ट से हमें रिलीफ नहीं मिलता, कि हमारी जो स्टेटस है उसके बारे में भी बहस की जाए कि मैं तो कोर्टों में पेश हो रहा था। जी अच्छा, दोनों गौहर साहब से भी और शाह हावर साहब भी दोनों से सवाल है। एक तो तहरीके इंसाफ के चेयरमैन ने कहा है उन्हें हाई कोर्ट के मोहतरम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस पर नहीं है, वो पेशावर या लाहौर कर दे।
اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں انہیں ریلیف مل سکتا ہے؟ دوسرا، آج محترمہ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہمارے خیال میں ریمارکس اور فیصلے میں فرق ہوتا ہے. ریمارکس اکثر جج صاحبان دیتے ہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے جب چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ ہی سنا دیا ہے تو کل ہائی کورٹ کا انتظار کی بھی کیا ضرورت ہے؟ یہ کیا مناسب بات ہے؟ ریمارکس اور فیصلے میں فرق نہیں ہوتا؟ دیکھیں ریمارکس میں اور فیصلے میں ہوتا ہے. دیکھیں بات سنیں کہ ہم یہ اکثر جو ہے نا، جو اس وقت کیس جس تناظر میں چل رہا ہوتا ہے، جو ججز کے ذہن میں جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں وہ کوشچنز کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کوشچنز اپنی انڈرسٹینڈنگ کے متعلق کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ انہوں نے ایک رائے قائم کر لی ہے یا وہ پری ڈیٹرمنڈ ہے. تو لہٰذا ہمیں تھوڑا سا ریمارکس میں اور آرڈر یا ججمنٹ میں ہمیں تفریق کرنی ہوگی. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ ایک میٹر جو ہائی کورٹ پہ پینڈنگ ہے اس کی اپیلیٹ جیورسڈکشن میں، اس پہ سپریم کورٹ ڈائریکٹ جو ہے انٹرفیئر نہیں کر سکتی. وہ ایک قسم کا ہدایت ضرور جاری کر سکتی جب کے سامنے ہو. گوہر صاحب یہی سوال آپ سے، گوہر صاحب ایک تو چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ ادھر اعتبار نہیں. دوسرا، محترمہ مریم نواز صاحبہ، پھر میں لفظ دہرا دیتا ہوں، جب چیف جسٹس نے فیصلہ ہی سنا دیا ہے تو کل ہائی کورٹ کے انتظار کی کیا ضرورت ہے؟ میرے جیسا لفظ آدمی کہے تو توہین عدالت ہو جاتی ہے. ایک پارٹی کی اتنی سینئر لیڈرشپ کہہ رہی ہے، تو اس میں کیا یہ چیف جسٹس صاحب کو اس پہ کوئی سو موٹو لے سکتے ہیں؟ دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں نے ایسی ریمارکس دی ہیں جس طرح سپریم کورٹ کے سامنے انہوں نے دھرنا بھی دیا، جو باتیں کی ہیں، جو ریمارکس دی ہے، یہ ان کی ججز کے گھروں تک جا چکے ہیں. ان کے نام لے کر کے جو الفاظ استعمال کیے ہیں ان کے بالکل سو موٹو لینا چاہیے، ایک نوٹس ایشو کرنا چاہیے، کیونکہ رول آف لا اپنے اپہولڈ کرنا ہے تو ڈگنیٹی آف دا کورٹس بھی آپ برقرار رکھے. ہم نے کبھی ایسا لفظ نہیں استعمال کیا. اگر ہم نے اپلیکیشن بھی دی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں بھی دی ہے کہ میرے کیسز کسی اور سپریم کورٹ ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کرے، تو یہ کنسٹیٹیوشن پرووائڈ کرتا ہے. کنسٹیٹیوشن آرٹیکل 186A میں پرووائڈڈ ہے کہ ایکسپیڈینٹ انجسٹس جو ہے آپ سرکمسٹانسز میں اپلیکیشن دے سکتے ہیں اور آپ کے کیسز کسی اور ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہو سکتے ہیں. آج جو ہم نے اپلیکیشن دی یہ فرسٹ ٹائم نہیں ہے. بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی ایک مرتبہ ایسی ہی اپلیکیشن دے دی تھی. تو یہ تو ہمارا، لیکن ہمارے ساتھ یہ بات ضروری ہے بٹی صاحب کہ بڑا ہی جلدی میں ہمارا کیس کیا گیا. اس کیس کے ساتھ میں ڈے 1 سے اٹیچ رہا ہوں. جب الیکشن کمیشن کے سامنے آیا تو الیکشن کمیشن پہلے یہ ازیوم کرتا رہا کہ یہ 30 ڈیز میں ہم نے فیصلہ کرنا ہے رادر دین کہ 90 ڈیز میں، تو ایویڈنس بھی ریکارڈ نہیں کیا. اور جب فیصلے کا وقت آیا تو ایک جج صاحب بیمار بھی تھے لیکن اس کے غیر موجودگی میں آرڈر سنایا گیا. اور جتنا ریکارڈ الیکشن کمیشن نے منگوایا تھا وہ ججمنٹ ریزرو کرنے کے بعد منگوایا تھا، اور وہ وہی ریکارڈ تھا جو ہم نے ٹرائل کورٹ میں ریکویسٹ کی تھی کہ یہ پروسیڈنگز کے دوران ہمیں یہ ریکارڈ دے دے جو الیکشن کمیشن نے منگوایا، جو ہمیں جج صاحب نے ریفیوز کر دیا تھا. اور جب ٹرائل کورٹ میں ہم جاتے ہیں اور ٹرائل کورٹ میں جب پولیس لائن میں چلے گئے تو کسی ایبسنس میں قاضی صاحب کی فیملی بہت اچھی طرح جانتی ہے لا سائڈ کو، لیکن یہ کبھی میں نے نہیں سنا کسی چارج فریم ہوا ہے ان دی ایبسنس آف دی اکیوزڈ. وہ جیسا اچھا میں معافی چاہتا ہوں گور صاحب، ٹائم کم ہے. میں یہ انگریزی میں جو ٹویٹ کی گئی ہے اس پہ میں شاہ خاور صاحب، سی جے پی پلیڈنگ، یہ مریم صاحبہ کی ہے، سی جے پی پلیڈنگ فار آئی کے doesn't make IK look good. It makes CJP look bad. Very brazen. ایک الزام لگایا ہے انہوں نے کہ پلیڈ کر رہے ہیں، گویا وہ عمران خان کے وکیل ہیں. یہ مریم صاحبہ نے سی جے پی صاحب کے بارے میں کہا. میرے جیسے آدمی بھی بیٹھے ہیں، اردو میں بھی بتا دیں، کوئی چائے کے کھوکے پہ کوئی گاؤں میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ آ رہا ہے ہر آدمی شاہ خاور صاحب کی میری اردو ذرا کمزور ہے لیکن گوہر صاحب کی طرح سمارٹ نہیں ہوتا. سی جے پی پلیڈنگ فار یہ پلیڈنگ چونکہ لیگل ٹرمینالوجی میں جارگن اور ہوتا ہے پلیڈ کا، اور تو پلیڈنگ میں یہی سمجھوں گا کہ ان کے ایڈوکیٹ ہیں، ان کے وکیل. اگر میں غلط ہوں تو مجھے درست کر دیجئے گا. وہ ایک ڈزنٹ میک لک عمران خان گڈ، عمران خان کے لیے یہ اچھا نہیں ہے. اٹ میک سی جے پی لک بیڈ، سی جے پی برے بن رہے ہیں، یہ ان کی زبان ہے. ویری بریزن. اب بریزن بڑا سخت لفظ ہے. قاضی صاحب قطع کلامے کی معافی، پہلے دونوں آئینی ماہرین ہیں اور میں چیلنج کرتا ہوں یہ انگریزی محترمہ مریم نواز صاحبہ نہیں لکھ سکتی. چلے میں انہیں تھوڑا سا جانتا ہوں، باقی دونوں مہمان قابل احترام ہیں.